औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेशन वाली है, इसको आपने मुकम्मल देखना है। बहुत सारे लोग कॉल कर रहे थे, सर आपके एग्ज़ाम और जो सर्टिफिकेट इशू करते हैं इसके बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दे दीजिए। जैसा कि आपने सबसे पहले इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया है, एडमिशन फार्म दिया जाएगा, आपने फार्म पुर करना है। इसके बाद आपने काम स्टार्ट कर देना है। उसके बाद हमारे एग्ज़ाम टेक्निकल बोर्ड के फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म और थर्ड टर्म 3 टर्म होते हैं। अभी 14 जनवरी को जो है पहला टर्म, उसके लिए भर्तियाँ जारी हैं, एडमिशन उसके लिए शुरू है। 14 जनवरी आपको याद रखना है। उसके बाद दूसरा टर्म जो है 9/5/2022। इसके बाद तीसरा टर्म जो है थर्ड टर्म 27/9/2022 को। ये 3 टर्म निकलते हैं। एक स्टूडेंट्स एक टर्म में शामिल होगा जिसमें थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों करवाए जाते हैं और एग्ज़ाम भी थ्योरी और प्रैक्टिकल के होते हैं। सबसे पहले टेक्निकल बोर्ड के इम्तिहानात के लिए ये रजिस्ट्रेशन फार्म है, ये आपको पुर करना है। नेम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ, नेशनलिटी, क्वालिफाइड, और इस पे पिक्स भी लगानी है। ये आपने पुर करके मुझे जमा करवाना है, तो मैं सब स्टूडेंट्स के फार्म सिंध टेक्निकल बोर्ड में चालान भर के ये जमा करवा देता हूँ। नंबर 1, ये फार्म आपका जब चला जाएगा, इसके बाद आपके लिए एक यही फार्म प्रिंट होके एग्जामिनेशन फार्म की शक्ल में आएगा वापसी। फिर आपने उस फार्म को सिग्नेचर करने होंगे, जो जो बोर्ड की रिक्वायरमेंट होगी वो आपने जमा करवानी होगी। उसके बाद वो फार्म हम भेज देंगे टेक्निकल बोर्ड में, सिंध बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन। उसके बाद डेट शीट आती है, ये एडमिट कार्ड आता है। ये एडमिट कार्ड जिसको आप रोल नंबर स्लिप कहते हैं, ये देखिए, ये जैसे कारी साहब ने पिछले कोर्स में सीखा था, इन्होंने पिछले टर्मों में। तो ये जेंट्स भी हैं, इसमें लेडीज़ भी हैं, ये आपको नज़र आ रहे होंगे। तो ये है एडमिट कार्ड यानी रोल नंबर स्लिप। इसके बाद रोल नंबर स्लिप भी आ जाएगी आपकी और डेट शीट भी आ जाएगी। फिर आएगा पेपर का वक्त। ये पेपर इस शक्ल में होते हैं, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये जेंट्स कोर्स है थ्योरी का, इसमें खाली जगह हैं, कुल सवाल 5 हल करें। सात सवाल हैं टोटल, इसमें से 5 आपने हल करने हैं। क्योंकि आप तो इधर मुझसे सीख लेंगे, मैं आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, सिखा दूंगा, कटिंग, सिलाई और जो थ्योरी वाला प्रोसीजर है। ये आएगा प्रैक्टिकल, इसमें 3 सवालात होते हैं। तीनों सवाल आपने करने होंगे। एक तो स्टिचिंग का होता है, दूसरा ब्राउन शीट पे कटिंग का, और तीसरा जो होता है वाइट पेपर पे आपने ड्राइंग बनानी होगी, जैसे कि मर्दाना कमीज़ की ड्राइंग, क्योंकि ड्राइंग ही तो मैं सिखाता हूँ। कली वाले कुर्ते की ड्राइंग हो गई, 1/4 पर स्केचिंग। इसके बाद कोई भी कोर्स में से सवाल टेक्निकल बोर्ड पूछ सकते हैं, क्योंकि आपने कोर्स किया होगा, आपके लिए मुश्किल नहीं होगा। ये जेंट्स कोर्स का आपको मैंने, ये लेडीज़ कोर्स का था अमली, ठीक है। ये है जेंट्स कोर्स का थ्योरी, ठीक है। इसके बाद ये आपको दिखाता हूँ लेडीज़ कोर्स की थ्योरी। थ्योरी यानी नजरी जिसे कहते हैं, ये आपको नज़र आ रहा होगा साहब। ये है जेंट्स कोर्स का प्रैक्टिकल यानी अमली, यानी एक थ्योरी होता है और एक प्रैक्टिकल होता है। 2 पेपर होते हैं, लेडीज़ के अलग होते हैं और जेंट्स के अलग होते हैं, ठीक है। ये तो हो गया कंप्लीट। इसके बाद आपने इम्तिहान दिया, 2.5 से 3 महीने इंतज़ार करना होगा। फिर आपकी इस शक्ल में मार्कशीट आएगी, जिसमें थ्योरी, प्रैक्टिकल, जर्नल, ये तमाम मार्क्स लिखे हुए हैं। ये लेडीज़ के भी हैं, जेंट्स के भी हैं। ये तमाम स्टूडेंट्स के जो है ना इसी शक्ल में ये आ जाते हैं। ये मार्कशीट, जैसे कि ये मार्कशीट है, ठीक है। ये आपको कॉपी दिखा रहा हूँ क्योंकि ओरिजिनल मैंने स्टूडेंट्स को इशू कर दिए हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं। ये कॉपी रखी हुई थी, इन्फॉर्मेशन के लिए आपको मैं दिखा रहा हूँ, क्योंकि आपको ओरिजिनल मिलेगी। इसके बाद आपने मार्कशीट हासिल कर लेनी है। फिर आपको बाद में 1 साल के अंदर
آپ کو پکا سرٹیفکیٹ جاری کر دیا جائے گا سندھ بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن سے. وہ ادارے میں آئے گا، پھر میں کال کرتا ہوں، آپ کے کانٹیکٹ نمبر سب لکھے ہوئے ہوتے ہیں تو میں آپ کو دیتا ہوں. تو بہت سارے اسٹوڈنٹس آ جاتے ہیں ایسے بغیر ایڈمیشن کے کہ آپ جو ہے نا ہمیں سرٹیفکیٹ ایشو کر دیں. تو میں ان کو مکمل انفارمیشن دیتا ہوں کہ بھئی یہ ہمارا پروسیجر ہے، آپ اس پروسیجر سے ایگزام دینا ہے تھیوری پریکٹیکل، اس کے بعد آپ کو سندھ ٹیکنیکل بورڈ سے سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے گا. تو وہ کہتے ہیں نہیں، ایک دم ہم ٹیلر ماسٹر ہیں، بس ہمیں دے دیجئے. اس طرح ہم نہیں کرتے ہیں، بالکل نہیں کریں گے. کیونکہ جو خاص اور مین ہم رینول بھرتے ہیں سندھ ٹیکنیکل بورڈ کی سالانہ، میرے پاس غریب اور یتیم اور بہت سارے اسٹوڈنٹس آتے ہیں، میں ان کی اپنے حیثیت کے حساب سے تعاون کرتا ہوں. تو اس کے بعد جو ہے ابھی لاک ڈاؤن کرونا وائرس کی وجہ سے انسٹیٹیوٹ بھی کچھ معاشی بحران کا شکار ہے. کہ پچھلی ویڈیو میں نے ویڈیو بنائی تھی، انفارمیشن دی تھی کہ کچھ مخیر حضرات جو ہوتے ہیں وہ اسٹوڈنٹس کو کورس کرانا چاہتے ہیں تو وہ انسٹیٹیوٹ سے رابطہ کریں. نمبر بھی میں نے شو کیا تھا. تو یہ ایک صدقہ جاریہ رہے گا. میں تو الحمدللہ اپنے والدین استاد جی کی بھی دعاؤں سے یہ مشن چلا رہا ہوں، اور میں ایک ہوں. اگر آپ مخیر حضرات مل جائیں گے تو پھر ہم اسٹوڈنٹس کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ کر سکیں گے. میں اپنے طور پہ جو ہے ہیلپ کرتا ہوں، ان کو فیس میں بہت ڈسکاؤنٹ کر دیتا ہوں. جو افورڈیبل بھی نہیں ہوتی ان سے تو میں لیتا ہی ہوں. کچھ لیڈیز ایسی آ جاتی ہیں جو بیوہ ہیں یا کچھ، اللہ پاک سب کے اوپر رحم فرمائے. تو یہی میرا ایک میسج تھا، اور مکمل انفارمیشن آپ کو حوالے ٹیکنیکل بورڈ کے حوالے سے دی ہے. تو میں امید کرتا ہوں آپ جلد از جلد اس سنہری موقع سے فائدہ حاصل کریں گے اور ایک آپ کوالیفائڈ ٹیلر ماسٹر بن جائیں گے. کیونکہ سرٹیفکیٹ ایک بہت بڑی اہم چیز ہے، جس میں ٹیکنیکل بورڈ کا سرٹیفکیٹ جس کے پاس ہوگا، پاکستان نیوی کے، پولیس کے، رینجرز کی جو ٹیلر کی بھرتیاں ہوتی ہیں تو وہ ایک اس کی بہت قدر ہوتی ہے. تو ان کو جاب مل جاتی ہے اور آپ حق حلال کی روزی کما لیں گے. تو میں امید کرتا ہوں آپ اس مشن سے اٹیچ رہیں گے. اور یہ حضرت ادریس علیہ السلام کا پیشہ ہے. تو پہلے دور میں تو جانوروں کی کھال سے، درختوں کے پتوں سے، بڑے بڑے اور کانٹوں سے سٹیچنگ کیا جاتا. آج کل جدید دور ہے تو الحمدللہ میں اپنے استاد جی کے فارمولہ کے حساب سے اللہ پاک نے اور مجھے ترقی عطا فرمائی ہے. استاد جی کے فارمولے اختیار کر رہا ہوں اور جدید اور آسان ان میں اور اضافہ کر دیا ہے. انہوں نے مجھے دعائیں دی تھی، بیٹا آپ اس مشن کو جاری رکھیے گا. وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. اللہ پاک ان کی قبروں کو کروڑوں ہزاروں رحمتیں نازل فرمائے. میں امید کرتا ہوں اپنے والدین کا، دوستوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.